यहाँ मेरा ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो थर में पिछले चंद सालों में डिलीवर किया है, एक तो हम जो शहीद भुट्टो का और शहीद बीबी के वादे थे वो निभा रहे हैं, और साथ साथ पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान में डेवलपमेंट के लिए, ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए एक एग्जाम्पल कायम कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में एक गलत फहमी फैलाया जाता है, हमारा किरदार कशी किया गया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिलीवर नहीं कर सकती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डेवलपमेंट में कमज़ोर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिजनेस के ख़िलाफ़ है। मगर ये जो सारे गलत इल्ज़ामात हैं, झूठे इल्ज़ामात हैं, ये जो प्रोपेगेंडा है, इसका जवाब हमने यहाँ थर में साबित कर दिया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरा पाकिस्तान में जो सबसे फाल, सबसे कामयाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मंसूबा है, थरकोल के नतीजे में वो जो थरकोल मंसूबा है वो ना सिर्फ पूरा पाकिस्तान में सबसे कामयाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, मगर इस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की वजह से और सिंध हुकूमत के दूसरे जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे हैं उनकी वजह से सिंध को पूरा एशिया में जो बेस्ट परफॉर्मिंग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे हैं उसमें शामिल किए जाते हैं। साथ साथ गुर्बत, बेरोज़गारी के मसले तो हैं, उनसे आप इनकार नहीं कर सकते, मगर जो भी एक इम्पार्शियल एनालिसिस, एक साइंटिफिक एनालिसिस थर पार्कर पे किया जाए और ये इंडिकेटर्स ले कि पीपी की हुकूमत के बनने से पहले और आज तक का कंपैरिजन किया जाए, तो फिर पहले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इंफ्रास्ट्रक्चर की इन्वेस्टमेंट की वजह से, इन मंसूबे में काम करने की वजह से इन इंडिकेटर्स में कमी आई है। जहाँ तक थर में जो बच्चों का शराय अमवात था, जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट था, जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है, वैसे ये सारे जो नंबर्स हैं आज भी मुल्क भर में बहुत कंसर्निंग है, बहुत और काम करने की ज़रूरत है इन एरियाज़ में। मगर थर पार्कर का अगर आप UNDP का स्टेटिस्टिक्स ले लें, अगर आप वर्ल्ड बैंक का स्टेटिस्टिक्स ले लें, तो उनका कहना ये है कि थर पार्कर के जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, मतलब जो मदर्स का मोर्टेलिटी रेट होता था, और जो बच्चों 5 साल की कम उम्र का जो मोर्टेलिटी रेट है, उसका 50% कमी आए हैं। तो जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनने से पहले थर पार्कर में ये फिगर्स का पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इजाफा कर रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आने के बाद, हमारा PPHI और बेसिक हेल्थ यूनिट्स में इन्वेस्ट करने के बाद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख़ास तौर पे यहाँ थर पार्कर में जो हम मदर एंड चाइल्ड कंडीशनल कैश ट्रांसफ़र की सपोर्ट प्रोग्राम के इन्वेस्टमेंट करने के बाद, यहाँ जहाँ पहले डॉक्टर्स ही मौजूद नहीं होते थे, गायनोकोलॉजिकल डॉक्टर्स जो है वो थर पार्कर में नहीं होते थे। इस सारे इन्वेस्टमेंट के बाद
ہم نے یہ جو شرح اموات ہے 50% کم کیا ہے، اور پورا پاکستان میں جو سب سے زیادہ کمی آئی ہے 5 سال کے بچوں کا اور کم کا شرح اموات میں، اور مدرس کی مٹرنل مرٹیلٹی ریٹ میں پورا پاکستان میں سب سے زیادہ کمی یہاں تھرپارکر میں آیا ہے۔ اس کا یہ نہیں مطلب کہ سارے مسئلے حل ہیں، ہم نے مزید کام کرنا ہے۔ ہم نے اپنا جو ریشیوز ہے نہ صرف تھرپارکر میں مگر تھرپارکر سے لے کے کشمور تک، پھر کشمور سے لے کے پختونخوا تک ہم نے بہت محنت کرنا ہے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا جو کردار رہا ہے اس سے میرے خیال میں ہم نے یہ ثابت کر لیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈیلیور بھی کر سکتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی باقی جماعتوں پہ خاص طور پہ، چاہے وہ 5 سال جو ابھی گزرا ہے اس میں پی ٹی آئی کا کردار لے یا نون لیگ کا کردار لے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی آگے ہیں۔ اور اس لیے میں کل کا جلسہ میں نے کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو منشور سب سے پہلے ہمارے وہ اصول ہیں جو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں دیے تھے کہ اسلام ہمارا دین ہے، جمہوریت ہمارا سیاست ہے، مساوات ہمارا معیشت ہے، اور طاقت کا سر چشمہ عوام ہے۔ اس کے بعد ہمارا منشور قائد عوام کے دیے ہوئے وہ بنیادی نعرے ہیں کہ روٹی، کپڑا اور مکان کا جو وعدہ ہم نے پورا کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور کیا ہے، تو میرا اس کا جواب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور پاکستان پیپلز پارٹی کا تھرپارکر میں پرفارمنس ہے۔ میں اتنا فخر کرتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا یہاں کا پرفارمنس پہ کہ میں یہاں نہ صرف پاکستان بھر میں اس کا ذکر کرتا ہوں مگر بطور آپ کا وزیر خارجہ دنیا بھر میں بھی میں تھر کا اگزامپل دیتا آ رہا ہوں۔ مگر ساتھ ساتھ مجھے احساس ہے، میں جانتا ہوں کہ ہمارا جو آگے کا سفر ہے وہ بہت ہی لمبا ہے، جو ترقی کا سفر ہے وہ بہت کام کرنے باقی ہے۔ ہم تب تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہم گھر گھر روزگار کے مواقع نہیں پہنچا سکتے۔ ہم تب تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک یہ مہنگائی کی سونامی میں پاکستان کے عوام ڈوب رہے ہیں۔ ہمارا جدوجہد جاری رہے گا اور ہم غربت کا اور بے روزگاری کا انشاءاللہ تعالی مقابلہ کریں گے۔ ہم تھرپارکر کے نوجوان کا آج بھی مطالبہ ہے کہ ان کو روزگار کی ضرورت ہے،